नकाब ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड तो बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होने वाली है। बिलाल चूंकि अपनी फैमिली को बहुत अच्छे से जानता है तो उसे अंदाजा है कि तैमूर भाई अब ईमान को हासिल करने के लिए और उसे नुकसान पहुंचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। ईमान जो इन खुशफहमियों का शिकार है कि शायद असिस्टेंट कमिश्नर बनने के बाद उसके पास बहुत पावर आ गई है, लेकिन बिलाल को पता है कि तैमूर भाई की सोर्सेज इतनी ज़्यादा हैं कि ईमान की जॉब खतरे में पड़ सकती है। तभी बिलाल फैसला करता है कि ईमान को तैमूर से प्रोटेक्ट करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि अगर मैं ईमान से निकाह कर लूं तो तैमूर भाई के साथ साथ बाकी सबको भी अंदाज़ा हो जाएगा कि ईमान अब अकेली नहीं है, बल्कि उसे प्रोटेक्ट करने के लिए मैं उसके साथ हूँ। तभी बिलाल ईमान के पेरेंट्स के पास उसका हाथ मांगने पहुँच जाता है और ईमान के पेरेंट्स को तो ये भी नहीं पता था कि ईमान का बॉस कोई और नहीं बल्कि बिलाल है। और जब उन्हें पता चलता है कि बिलाल डीसी बन चुका है तो हैरत के साथ साथ खुशी भी होती है। लेकिन जब बिलाल ईमान से शादी की ख्वाहिश का इजहार करता है तो भाई ईमान के पेरेंट्स के नखरे शुरू हो जाते हैं। बजाय इसके कि एहसान मंद हो बिलाल का, जिसने हर मुश्किल में इन लोगों का साथ दिया और अब इतनी बड़ी पोस्ट पे है, उससे तो कोई भी लड़की शादी के लिए तैयार हो जाएगी। लेकिन ईमान की माँ कहती है कि आपकी फैमिली में मैं अपनी बेटी देना नहीं चाहती, जिस पे बिलाल ईमान के पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करता है कि आपका डर खौफ अपनी जगह पे जायज़ है, लेकिन आप मुझे मेरी फैमिली से हट के सोचें। मेरे माँ बाप होते तो वो मेरी ये तारीफ आपके सामने बयान करते, लेकिन अब मजबूरी है कि वो तो है नहीं। तभी मुझे बताना पड़ रहा है कि मैं एक इंतहाई नेक, शरीफ, ईमानदार ऑफिसर, नमाज रोज़े का पाबंद इंसान हूँ। अगर आपकी बेटी मेरे निकाह में आती है तो मैं यकीन दिलाता हूँ कि वो सारी ज़िंदगी बहुत खुश रहेगी। तो ईमान के फादर कहते हैं कि ठीक है, हम आपके इस रिश्ते पे गौर व फिक्र करेंगे, लेकिन आखिरी फैसला हमारी बेटी ईमान का होगा। अगर उसे इस रिश्ते से कोई एतराज़ नहीं तो हमें भी एतराज़ नहीं। खैर जी, अब बिलाल वापस जाता है और ईमान को भी चूंकि पता है कि बिलाल टंडो आदम किस मकसद के लिए गया था, और उसे हैरत भी होती है कि बिलाल आम लड़कों से कितना मुख्तलिफ है। वरना तो लड़के आजकल खुद ही लड़की को प्रपोज करते हैं और उसकी राय जानने के बाद ही घर वालों से बात करते हैं, लेकिन बिलाल ने इस तरह का कोई छिछोरापन नहीं किया बल्कि डायरेक्ट माँ बाप से बात की। बहरहाल अब जब ईमान अपने किसी ऑफिशियल काम के लिए भी बिलाल के ऑफिस में आती है तो उसे अजीब सी घबराहट और थोड़ा ऑकवर्ड महसूस होता है। यही हाल बिलाल का है। ईमान तो बिलाल को अब जांचती हुई नजरों से देखती है कि क्या मुझे इससे शादी करनी चाहिए या नहीं, क्योंकि उसका दिमाग इस वक्त दो ऑपोजिट डायरेक्शंस में सोच रहा है कि अगर ईमान बिलाल से शादी कर लेती है तो तैमूर, आहद और उनके घर वालों ने ईमान पे जो इल्ज़ामात लगाए थे वो सच साबित हो जाएंगे, और अगर वो बिलाल से शादी से इनकार कर देती है तो ईमान को नहीं लगता कि बिलाल से बेहतर हमसफ़र ईमान को मिल सकता है। लेकिन इससे पहले कि ईमान किसी हतमी फैसले पे पहुंचे, तैमूर एक दफ़ा फिर ईमान को परेशान करने उसकी ज़िंदगी में आने वाला है, क्योंकि जिस तरह ईमान ने तैमूर को जलील करके अपने ऑफिस से निकाला है, अब तैमूर ईमान को नीचा दिखाने के लिए और साथ ही उसे हासिल करने के लिए पहले से भी ज़्यादा बेचैन हो चुका है, जिसके लिए वो दिन रात प्लानिंग कर रहा है। अब ये बात समझ से बाहर है कि ईमान तो एक असिस्टेंट कमिश्नर है, जबकि आजकल तो किसी आम इंसान के घर में भी कोई बगैर इजाज़त दाखिल नहीं हो सकता। लेकिन तैमूर एक पैसों का भरा बैग लेके ईमान के घर में दाखिल हो जाता है और वहीं सोफे पे बैठ के ईमान के ऑफिस से वापसी का इंतजार करने लगता है। ईमान तो जब ऑफिस से घर वापस आती है और यूं अचानक तैमूर को अपने घर में अपने सामने देख के काफी घबरा जाती है। तभी तैमूर से कहती है कि आखिर आप मेरे घर में कर क्या रहे हैं, चाहते क्या हैं आप? तो तैमूर भी ईमान के सामने आके खड़ा हो जाता है और उसे कहता है कि ईमान, तुम्हें आज तक पता नहीं चल सका कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हें चाहता हूँ। ईमान को तो तैमूर की इस बात पे शदीद गुस्सा आता है, उसे धमकी देने लगती है और उसे कहती है कि अभी के अभी मेरे घर से दफा हो जाएं, ये ना हो कि गार्ड्स को बुला के एक दफा फिर धक्के मार के आपको अपने घर से निकालना पड़े।
تو تیمور جو پوری تیاری کے ساتھ آیا تھا، میڈیا بھی ایمان کے گھر کے باہر کھڑی ہے، اسی لیے ایمان سے کہتا ہے کہ تم میرے پاس آ رہی ہو یا پھر باہر کھڑی میڈیا کو بلاؤں، اور پھر پیسوں سے بھرے بیگ کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ دیکھ لو پھر دوسری صورت میں تم پہ رشوت لینے کے چرچے کل ملک بھر میں عام ہوں گے۔ اب فیصلہ تمہارے پاس ہے، عزت اور نوکری بچانی ہے تو تمہیں میرے پاس واپس آنا ہی پڑے گا۔ اب یہ سب دیکھ کے تو ایمان بھی خاصی گھبرا جاتی ہے، کیونکہ اسے تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ اسسٹنٹ کمشنر بننے کے بعد بھی اسے اتنے امتحانوں سے گزرنا پڑے گا۔ ایمان تو خود کو بہت بے بس محسوس کرتی ہے، جس عزت اور جس جاب کے لیے اس نے دن رات محنت کی، کیا اس تیمور کے ایک جھوٹ کی وجہ سے یہ سب کچھ اس سے چھن جائے گا؟ لیکن جناب بلال ہے نا، اسے تو اپنے گھر والوں کی خصلت کا پہلے ہی بہت اچھے سے اندازہ تھا، تبھی تو اس نے ایمان کے گھر پہ نہ صرف سی سی ٹی وی فوٹیجز کیمراز نصب کروا دیے تھے، بلکہ سیکیورٹی بھی مزید ٹائٹ کر دی تھی۔ تبھی جب اسے پتا چلے گا کہ تیمور پیسوں سے بھرا بیگ لے کے ایمان کے گھر پہنچا ہے، تو بلال فوراً ایمان کے گھر باہر کھڑے سیکیورٹی آفیسرز کو کال کر کے کہے گا کہ یہ جو آدمی ابھی میڈم کے گھر کے اندر گیا ہے، اسے دھکے مار مار کے گھر سے باہر نکالا جائے۔ تیمور تو جب پولیس آفیسرز کو یوں اچانک اپنے سر پہ دیکھے گا تو کافی گھبرا جائے گا اور وہاں سے نکلنے میں ہی عافیت جانے گا، جبکہ گھر آ کے کافی پریشان اور بے چین ہو جائے گا کہ آخر ایمان کو قابو کرنے کا میرا ہر وار خالی کیسے چلا جاتا ہے۔ اب زارا کی تو چونکہ تیمور کی ہر حرکت پہ نظر ہے، تبھی اسے پتا چل جاتا ہے کہ تیمور ایک دفعہ پھر ایمان کے پاس سے ذلیل ہو کے واپس آیا ہے، تو اسے حیا دلانے کی کوشش کرتی ہے کہ پرسوں تک تو آپ مجھ سے محبت اور وفاداری کی قسمیں کھا رہے تھے اور آج پھر ایمان کے پیچھے ذلیل ہوتے پھر رہے ہیں۔ آپ کو کچھ اندازہ بھی ہے کہ آپ کی ان حرکتوں کی وجہ سے ہمارے ہونے والے بچے کو کتنا نقصان پہنچ سکتا ہے، کیونکہ ڈاکٹر نے مجھے کسی بھی قسم کے سٹریس اور دکھ لینے سے منع کیا ہے۔ تو تیمور اس سب کا الزام بھی زارا کے اوپر ہی تھوپ دیتا ہے کہ یہ دکھ، تکلیف اور ٹینشن تم خود اپنی شکی طبیعت کی وجہ سے لے رہی ہو، ورنہ جہاں تک ایمان کی بات ہے تو اس کی پہرے داری اور تعلق تو تمہارا بھائی نبھا رہا ہے۔ تو زارا تیمور کو یاد دلاتی ہے کہ میں نے ابھی تک آپ کا پردہ رکھا ہوا ہے، ورنہ میں نے وہ تمام باتیں سن لی تھیں جب آپ ایمان کو ہراس کر رہے تھے اور الزام سارا اس ایمان پہ لگا تھا۔ اب تو تیمور کو اس قدر شدید غصہ آتا ہے کہ ایمان کا غصہ بھی وہ زارا پہ اتار دیتا ہے، اس کے منہ کو زور سے پکڑتا ہے اور اسے بیڈ پہ پٹخ دیتا ہے، اور ساتھ ہی وارن کرتا ہے کہ اگر اپنا رشتہ بچانا چاہتی ہو تو اپنا منہ بند رکھنا۔ ادھر لیلا ہے جو ایک طرف تو اپنے بھائی آہت کے لیے پریشان ہے، تو دوسری طرف اس بات پہ پریشان ہے کہ بلال سے طلاق لینے کے بعد بھی میں تیمور کو حاصل نہیں کر سکتی، کیونکہ ظاہر ہے کہ زارا کی پریگننسی کی خبر سن کے تیمور اسے کبھی نہیں چھوڑے گا، جبکہ لیلا ہر صورت تیمور کو اپنا بنانا چاہتی ہے۔ تو ناظرین، آنے والی ایپیسوڈز میں تیمور لیلا کے ساتھ ساتھ باقی تمام گھر والوں پہ ایک نہیں بلکہ دو دو بم گرنے والے ہیں۔ ایک تو جب انہیں بلال کے ڈی سی بننے کا پتہ چلے گا، اور پھر جب یہ پتہ چلے گا کہ جناب ڈی سی اور اسسٹنٹ کمشنر یعنی کہ بلال اور ایمان ایک دوسرے سے شادی کر چکے ہیں۔ تو کیا خیال ہے ناظرین، کیا ایمان بلال کے رشتے کے لیے ہاں کر دے گی یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔